अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू द शो वॉइस ऑफ दुनिया। मैं हूं सैयदा आयशा नाज और आज के इस प्रोग्राम में हम बात करने जा रहे हैं आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ के इस अहम बयान से मुतालिक जिसने पूरी दुनिया में तहलका मचाया। उन पर बात की गई उनके इस ऐलान पर कि उन्होंने कहा कि वो मुकर्ररा वक्त पर रिटायर्ड हो जाएंगे, लेकिन ये कितना पाकिस्तान के मुफाद में है, ये सवाल उठाएंगे अपने एनालिस्ट, अपने पैनलिस्ट से। और इसके बाद भारत की दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात में असलहे से मुतालिक डील्स को अहमियत देना पाकिस्तान के लिए इसमें क्या तशवीशनाक अमर है। फिर डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी सदारती मुहिम में जिनकी गरज बरस डिस्कस एक अहम मौजू है डिस्कशन का, उस पर भी बात होगी। और इसके साथ साथ इमिग्रेंट्स का इशू यानी यूरोपीय ममालिक उनके मामले पर हिचकिचाहट का शिकार क्यों हैं। सबसे पहले अहम तरीन खबर पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से कि आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ ज़रब-ए-अज़ब के सिलसिले में जिनका नाकाबिले फरामोश किरदार सदियों तक, मुद्दतों तक याद रखा जाएगा, उन्होंने 10 माह पहले ही ऐलान कर दिया कि वो मुकर्ररा मुद्दत पर, मुकर्ररा वक्त पर नवंबर में जो है उस पर रिटायर्ड हो जाएंगे, तौसीन नहीं लेंगे। लॉर्ड अहमद, मेरा सवाल आपसे है कि वॉशिंगटन पोस्ट की जानिब से ये कहा जाता है कि पाकिस्तानी जर्नैल का जो ये ऐलान है ये डेमोक्रेसी के लिए तो अच्छा हो सकता है लेकिन ये स्टेबिलिटी के लिए बैड है। आप इससे इत्तेफाक करेंगे? बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ जी कि क्योंकि स्पेकुलेशन बहुत ज़्यादा थी और क्योंकि पाकिस्तान में तो हमेशा हर चीज़ के लिए एडवांस लोग चलते हैं और हर रोज़ जो प्रोग्राम हो रहे थे वो यही पूछ रहे थे कि ये कंटिन्यूटी होगी या नहीं होगी। मुझे तो पिछले साल जब जनरल राहील शरीफ साहब यहाँ पे तशरीफ़ लाए थे तो उस वक़्त भी लोग मुझे कह रहे थे कि आप जाके जनरल साहब से पूछें कि क्या होगा। और बल्कि मैंने अपनी जगह पे, मैं जवाब नहीं बताऊंगा, लेकिन उनसे पूछा और जनरल बाजवा साहब से भी मैंने पूछा कि ये क्या होगा जब ये रिटायर्ड जनरल साहब रिटायर होंगे। अच्छा, अब बात ये है मेरे ख्याल में वेरी क्लियरली वो एक प्रोफेशनल सोल्जर हैं, वो अच्छे ख़ानदान से हैं, उनकी फैमिली जो है वो फ़ौज के साथ उनका तल्लक है, उन्होंने जो फैसला किया है वो असूलों पे मबनी है। लेकिन इसमें चॉइसेस बहुत ज़्यादा हैं। मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ कट एंड ड्राई नहीं है कि भाई उन्होंने कह दिया कि मैं रिटायर हो जाऊंगा नवंबर में तो वो रिटायर्ड हो जाएंगे। रिटायर होने के लिए गवर्नमेंट जो है वो एक तो जो करंट रूल्स हैं 3 साल के, जो हेड ऑफ सर्विसेज हैं उनको 4 साल के लिए भी एक्सटेंड कर सकते हैं। और ये सबके लिए, इनके लिए खाली नहीं, वो पहले ही फैसला कर सकते हैं। हो सकता है उन्होंने पहले ये फैसला किया हो कि ये 4 साल जो है सारे हेड्स ऑफ सर्विसेज जो हैं उनको एक स्टेबिलिटी देने के लिए 3 साल में बहुत सारे ऐसे, क्योंकि जो जनरल्स बाहर सर्व करते हैं उनके लिए और जो दूसरी सर्विसेज में जाते हैं वो 4 साल के लिए होते हैं, तो इनको भी हो सकता है कि गवर्नमेंट जो है वो 4 साल की वो कहे। लेकिन मैं समझता हूं कि जो जनरल राहील शरीफ साहब ने फैसला किया वो मुल्क के इंटरेस्ट में, फौज के इंटरेस्ट में और जो असूल की जो बात है उस पे की है। अब क्योंकि आपने देखा होगा कि रिटायर्ड जनरल्स की जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो ग्रुप है, उन्होंने भी उनसे रिक्वेस्ट की है कि वो अपने फैसले को रिकंसिडर करें। पर्सनली आपके प्रोग्राम के थ्रू, हमारे प्रोग्राम के थ्रू मैं भी उनको ये कहूंगा कि आप रिकंसिडर करें। लेकिन उनसे भी ज्यादा अगर मैं ये कहूं कि डेमोक्रेसी को भी सपोर्ट करते हुए प्राइम मिनिस्टर साहब से गुजारिश करूंगा और गवर्नमेंट से कि वो रूल्स चेंज करें और जो 3 साल के लिए हेड ऑफ सर्विसेज और चीफ ऑफ आर्मी जो अपनी पोस्ट पे होते हैं उनको 4 साल के लिए कर दें, तो एक्सटेंशन भी हो जाएगी। वो एक्सटेंशन भी नहीं होगी बल्कि उनकी सर्विस जो है वो कंटिन्यू रहेगी। इसमें जो मेन बात यह है कि वो चाहे वॉशिंगटन पोस्ट हो या गार्डियन हो, वो ये दुनिया भर में जहां पे भी ये डिस्कशन हो रही है वो ये कह रहे हैं क्योंकि जनरल साहब की वजह से, उनकी लीडरशिप की वजह से, एंड बिकॉज ही इज द मोस्ट पॉपुलर मैन इन पाकिस्तान टुडे, वो पावरफुल आदमी हैं जो प्राइम मिनिस्टर से भी, इलेक्टेड गवर्नमेंट से भी ज्यादा पॉपुलर हैं। और उनकी जो लॉर्ड अहमद, बात पाकिस्तान है में नहीं उसको इंटरनेशनल लेवल लोग भी पर एक रिस्पेक्ट सर्वे करते में उन्हें बेहतरीन जर्नैल करार दिया गया। काबुल मुज़ाकरात हो या इंटरनेशनल लेवल पर सब उन पर एतमाद करते हैं। डॉक्टर मुईद, आप क्या समझते हैं, इससे जमहूरियत का इस्तेहकाम करार दिया जा रहा है? बहुत तारीफें की गई खुसूसन उन सियासतदानों की जानिब से जो जनरल राहील शरीफ को इनडायरेक्टली मुखातिब करते रहे और उन्हें बाकायदा थ्रेट करते रहे कि अब इस सिलसिले में सब जानते हैं कि किसकी जानिब से ऐसा किया गया। डॉक्टर मुईद, वाकई जमहूरियत को इस्तेहकाम मिलेगा?
دیکھیے جمہوریت کے استحکام کا تعلق پاکستان میں بدقسمتی سے جمہوریت کی ڈیفینیشن یہ بن گئی ہے کہ سول ملٹری اگر بیلنس ہوگا، ایک طرف سویلینز ہیں دوسری طرف فوج ہے، اور اگر فوج اس میں انٹرفیئر نہیں کرتی تو آٹومیٹکلی طور پہ جمہوریت کو جو ہے نا مستحکم ہوتی ہے، وہ سٹرونگ ہوتی ہے. ایسا ہرگز نہیں ہے. جمہوریت تو اس وقت سٹرونگ ہوگی جب آپ کے ہاں سٹی گورنمنٹس ہوں گی، جب آپ کے ہاں یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، جب پی ایم ایل این جو ہے کم از کم بھارتیہ جنتا پارٹی کی طرح کی یا کانگریس کی طرح کی ایک ایسی پارٹی بنے گی جس کے اندر مودی کی طرح کے لوگ جو ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ سٹرگل کر کے اوپر آ سکیں گے. جب تک یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں یہ خاندانوں کی اور طاقتور اشخاص کی میراث رہیں گی تو جمہوریت تو پاکستان میں صرف ایک فوٹو کاپی کے طور پہ استعمال ہو رہی ہے، مغرب کو دکھانے کے لیے، برطانیہ کو، امریکہ کو، اور ان کو دکھانے کے لیے انٹرنیشنل کمیونٹی کو جمہوریت استعمال ہو رہی ہے. جمہوریت تو یہاں پہ ہے نہیں. یہاں پہ ایک طرف تو خاندانوں کی حکومت ہے اور دوسری طرف ان کو خوف ہے کہ ملٹری بیوروکریسی یا سپریم کورٹ کا ان کو خوف و دھڑکا لگا رہتا ہے. جہاں تک جنرل رحیل شریف کا ہے، بالکل ان کو ریٹائر ہونا چاہیے تھا. یہ ساری بحث جو ہے یہ بالکل بے معنی اور فضول بحث تھی. پاکستانی کا فوج جو ہے یہ بڑی برٹش ٹرین، بہت بڑا پاکستان کے اندر جو جی ڈاکٹر صاحب جو پاکستان کی جمہوریت ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے مطابق اب 115 نمبر پہ آ گئی ہے. دی موسٹ کرپٹ کنٹری 115 نمبر پہ، جو افریقن سٹیٹس ہیں ان کے برابر. اور ہمارے ہاں سیلیبریشن ہو رہی ہے پاکستان میں جناب کہ ہماری پاکستان نے کرپشن میں اپنی رینکنگ امپروو کی ہے، تو پھر تو خوشی ہوگی نا. وہ لارڈ احمد یہ امپروو وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کہہ رہی ہے کہ ساؤتھ ایشیا میں جتنے بھی ملک ہیں اس میں صرف پاکستان واحد ملک ہے جس میں 1% یا 1 پوائنٹ اس نے امپروو کیا، یعنی اس میں 1 پوائنٹ کرپشن کم ہوئی ہے پچھلے برس کے مقابلے میں. وہ ایک پرسپشن ہے اور یہ کوئی ایسا سروے نہیں ہے جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ حقیقت کو ریفلیکٹ کرتا ہے یا اس کا غماز ہے. یہ محض پرسپشن انڈیکس ہے. لیکن دیکھیے راحیل شریف کا فیصلہ بالکل صحیح ہے. پاکستان کی فوج ایک بہت فعال، فنکشنل، مضبوط، ٹرینڈ ادارہ ہے. اس میں کوئی کمی نہیں ہے ان جنرلز کی اور ان سینئر آفیسرز کی جو چیف آف سٹاف بن سکتے ہیں. یہاں پر لائن لگی ہوئی ہے اس کی. کسی بھی چیف کو ایکسٹینشن نہ لینی چاہیے نہ ان کو ایکسٹینشن دینی چاہیے. وہ بہت ہی پیکیولر سرکمسٹانسز ہونے چاہیے. یہاں حکومت کی اسٹریٹجی یہ تھی کہ ایک طرف پروپیگنڈے کے ذریعے جنرل راحیل شریف کو اور ان کا جو آفس ہے چیف آف دی ملٹری کا اس کو گندا کریں. پچھلے 2 مہینے سے مسلسل ڈیبیٹ ہو رہی تھی کہ ان کو ایکسٹینشن دینی چاہیے یا نہیں دینی چاہیے. گورنمنٹ کی طرف سے ہو رہی تھی ڈاکٹر معید، جو بھی سوشل میڈیا پر ہم ہنگامہ دیکھ رہے ہیں. میری انڈرسٹینڈنگ ہے یہ، دیکھیے میرا یہ خیال ہے، میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ یہ ساری کنٹروورسی حکومت نے جان بوجھ کے پیدا کی ہوئی تھی تاکہ اس کنٹروورسی کے نتیجے میں اگر راحیل شریف یا تو یہ مان لیں کہ 4 سال کا ان کا ہونا چاہیے آفس، جو وہ اکتوبر میں ریجیکٹ کر چکے ہوئے تھے. اکتوبر میں مجھے حکومت کے بہت انٹرنل ایسے لوگ جن کے اندر کی انڈرسٹینڈنگ تھی، انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ نے انڈائریکٹلی راحیل شریف کو یہ آفر کی تھی کہ ہم یہ کنسیڈر کرتے ہیں کہ آپ کا جو آفس ہے اس کی مدت 3 سال سے 4 سال کر دیں. اور اس پہ ان کا جواب یہ تھا کہ اگر آپ ایسا کرنا چاہتے ہیں تو آپ میرے کم از کم ریٹائر ہونے کے بعد کریں، میرے ہوتے ہوئے یہ بات مناسب نہیں لگے گی. اس کے بعد یہ شوشہ چھوڑ دیا چونکہ حکومت کو ان کی پاپولیرٹی سے بہت خطرہ تھا. ان کو گندا کرنے کے لیے، متنازع بنانے کے لیے حکومت نے بار بار حکومت کے ایسے جو بعض کرائے کے حکومت کے اسپوکس پرسن ہیں، میں ان کے نام نہیں لینا چاہتا، کچھ ایسے جونیئر قسم کے ہیں لوگ جو بھی منسٹر بھی نہیں بنے، انہوں نے کہنا شروع کر دیا جی وہ بڑی کوشش کر رہے ہیں، راحیل شریف بڑے ہرکارے بھیج رہے ہیں اپنی ایکسٹینشن کے لیے. یہ سب پروپیگنڈا تھا جو پروپیگنڈا پی ایم ایل این کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے اس نے پھیلایا ہوا تھا. اور یہ ٹوٹل اسے کہتے ہیں. اور انہوں نے اسی لیے انہوں نے مجبور ہو کے اس کی کلیریفیکیشن کی تاکہ مسئلہ ختم ہو جائے. کوئی فرق نہیں پڑے گا. اسی طرح سے وار اگینسٹ ٹیررزم بھی جاری رہے گی. جو بھی نیا ملٹری چیف آئے گا 3-4 اس میں جو لوگ ہیں ایک سے ایک بڑھ کے اس میں کیپیبل ہیں. لارڈ احمد جس طرح ہوپ فل ہیں ڈاکٹر معید، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جنگ اسی طرح جاری رہے گی اور کامیابی ہوگی. آرمی چیف نے 2016 کے آغاز میں کہا تھا یہ سال دہشت گردی کے خاتمے کا ہے. آپ سمجھتے ہیں آرمی چیف کے پاس کوئی ایسا ایجنڈا ہوگا کہ جاتے جاتے وہ واقعی اس دہشت گردی کو ختم کر کے جائیں، اور آنے والا تو خوش قسمت ہوگا وہ اس لیگیسی کو کیری کرے گا؟ ایک اچھا امپریشن آرمی کا سیٹ کیا آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے. کوئی بھی لیڈر ہو کسی پوزیشن میں تو وہ اپنے ٹارگٹ سیٹ کرتا ہے، اور وہ جنرل راحیل شریف صاحب نے جو کچھ کہا بالکل صحیح ہے. لیکن انہوں نے 2019 کا بھی کہا ہے کہ 2019 تک یہ جنگ جو ہے وہ جاری رہے گی. اور اگر آپ ویسٹرن میڈیا دیکھیں یا پریڈکشنز دیکھیں، کل نیو اسٹیٹسمین جو میگزین ہے اس میں یہ 39 ایئر وار، آپ کو یاد ہوگا جو کرسچنز کی، پروٹسٹنٹ اور کیتھولک کی جو جنگ تھی اس کو انہوں نے اسلامک وار، از دس 39 ایئر وار. تو یعنی یہ جنگ جو ہے یہ کوئی
इतने जल्दी ख़त्म होने वाली नहीं है। उनकी बिल्कुल प्रेडिक्शन ठीक है कि 2016 में वो उसको काबू कर लेंगे, काबू पा लेंगे पाकिस्तान के अंदर, चाहे वो कराची हो चाहे वो फाटा हो। लेकिन मेरे ख्याल में इसको एलिमिनेट नहीं कर सकते। जो नया फिनोमिनन अभी हमारे सामने आ रहा है वो आइसिस, जो अफगानिस्तान के अंदर भी उनके ट्रेनिंग कैंप्स वगैरह, और फिर उस वहाँ से फिर एक्सपोर्ट होंगे पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान के ऑलरेडी अंदर चौकिंग हो रही है, उनकी सपोर्ट जो है, उनकी रिक्रूटमेंट हो रही है। आपने देख लिया है, एविडेंस मीडिया में काफ़ी आ चुका है। तो चाहे वो पहले अलकायदा था, अब आइसिस के वो उसके जो है वो नए फॉर्म में आ रहा है। लेकिन इसके जो सपोर्टर्स हैं, एक्चुअली जो इसके लॉजिस्टिक सपोर्टर्स हैं और जो फंडर्स हैं, वो भी आपके नेबर्स, जिस लास्ट टाइम मैंने नाम नहीं मेंशन किया, इस बार मैं इंडिया कहना चाहता हूं क्योंकि लास्ट टाइम डॉक्टर साहब ने मुझे वो करेक्ट किया था। इंडिया जैसे मुल्क जब आपके नेबर्स हों तो फिर आपको दुश्मनों की क्या जरूरत है। आपने नाम ले लिया, हम बात करेंगे इसी मुल्क के हवाले से जिसने अपने यौम जमहूरिया पर अब फ्रांसीसी सदर को मेहमान खुसूसी बनाया। लेकिन मुआहदे क्या क्या हुए और फौकियत किसको दी गई, बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक पर जाने से पहले भारत का जिक्र छिड़ा। हम भारत को जितनी भी तनकीद का निशाना बना लें, लेकिन भारत की सफारतकारी को दाद देनी चाहिए। भारत के यौम जमहूरिया के मौके पर पिछले साल सदर ओबामा आए, इस साल फ्रांसीसी सदर फ्रांसो होलांद, जिनके साथ ट्रेन पर बैठकर भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने सफ़र भी किया। उनको गुज़िश्ता साल अमरीकी सदर बराक ओबामा से वो लिपट गए। इस साल भी उन्होंने कुछ इसी किस्म की गर्मजोशी का मुजाहरा किया जो दीगर ममालिक के सरबराहान को तो नहीं भाता, लेकिन भारत इससे बहुत कुछ हासिल कर लेता है। शायद इसी बात की खुशी भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को होती है, जिसमें बहुत से लड़ाका तैयारों का मुआहदा, 6 एटमी रिएक्टर्स की तामीर एंड व्हाट नॉट। लेकिन पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से ये डील्स किस कदर अहम हैं, या भारत क्या अहदाफ हासिल करना चाहता है इन डील्स में, जिसमें वो असलहे की खरीदारी को तरजीह देता है बजाय ये कि वो मईशत या इक्तसादियात की तरफ आए। लॉर्ड अहमद, यही क्वेश्चन। मेरे ख्याल में अगर उसको बैलेंस ओवरऑल अगर आप देखें तो 10 बिलियन यूरोज फ्रेंच कंपनीज भी वहां पे इन्वेस्ट करेंगी, और दूसरी इंडस्ट्रीज भी हैं जिसमें ट्रेन्स भी शामिल हैं। तो यस, डिफेंस इंडस्ट्री में, क्योंकि फ्रांस जो है वो स्पेशलाइज करता है इस डिफेंस इंडस्ट्री में, तो डेफिनेटली उसमें उनकी इन्वेस्टमेंट तो हो रही है। और वही एक चीज़ है जिसकी वजह से पूरे यूरोपियन कंट्रीज जो हैं और अमेरिका वहाँ पे लाइन अप कर रहा है, रशिया भी वहाँ पे लाइन अप कर रहा है। लेकिन क्योंकि मोदी साहब जो हैं, ही इज़ वेरी गुड एट हिज ओन पब्लिक रिलेशंस। हर जगह पे वो पब्लिक रिलेशन, चाहे उसको यानी यहाँ पे जब आया था यहाँ पे भी उसने साइन किए और साइन। मैं थोड़ा सा डिसएग्री आपसे करना चाहता हूँ लॉर्ड अहमद। देखिए कि पब्लिक रिलेशंस की बात नहीं है। देखिए हिंदुस्तान की जो मार्केट है वो बहुत तेजी से एक्सपैंड कर रही है और उनकी बड़ी लिक्विडिटी है। तकरीबन $500 बिलियन से ज़्यादा उनके पास लिक्विड एसेट्स हैं। जैसे सऊदी अरब के पास $640 बिलियन है और चीन के पास तकरीबन $2 ट्रिलियन है। हिंदुस्तान के पास $500-600 बिलियन के लिक्विड एसेट्स हैं, और ये बहुत बड़ी अट्रैक्शन है उन यूरोपियन और अमेरिकन इकॉनमीज और कंपनीज के लिए जिनको ऑर्डर्स चाहिए। तो फ्रेंच कंपनीज बिजनेस ढूंढ रही हैं, और ये 9 बिलियन यूरो की जो डील है उसके साथ, डसॉल्ट के साथ, रफाल के लिए 36 प्लेन्स तो वो रेडी टू फ्लाई उनको देंगे। बाकी इसमें बेसिकली 100 से ज़्यादा प्लेन्स उनका प्लान है कि उसको मैन्युफैक्चर किया जाए। ये टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की उनके साथ डील है। और हिंदुस्तान जो अभी तक प्राइस के ऊपर भी हैगलिंग है, और फिर वो अपनी जो मिसाइल सिस्टम उसके ऊपर एडजस्ट करना चाहते हैं, वो भी एक उनकी अभी निगोशिएशंस जारी हैं। लेकिन साथ साथ डॉक्टर साहब अगर आप देखें तो अरब लीग कंट्रीज की मीटिंग स्पेशली बहरीन में इंडिया के लिए बुलाएगी। मुझे आप बताएं कि हमने तो बड़ा सेलिब्रेट किया कि जनाब ईरान और सऊदी अरेबिया के दरमियान जनाब हम राजीनामा करवाने के लिए गए थे, रियाद भी और तेहरान भी। क्या पाकिस्तान के लिए अरब लीग ने कभी मीटिंग बुलाई है कि जहां पे वो कहें कि वो इकोनॉमिक और पॉलिटिकल कोऑपरेशन भी कराएंगे साथ पाकिस्तान के साथ, और साथ साथ टेररिज्म को भी डील करेंगे, जिस 3 मसाइल के ऊपर जो उन्होंने ये स्पेशल मीटिंग बहरीन में जो कराई थी, जिसमें फॉरेन मिनिस्टर साहिबा हिंदुस्तान की आई हैं। एक्चुअल ये
गवर्नमेंट्स को प्रोएक्टिव करना होना पड़ता है। देखें, आपके प्राइम मिनिस्टर साहब दोबारा अभी आए हुए थे लंदन, तो लंदन आए, कुछ हो सकता है यहाँ पे काला तितर भी खाया होगा, शायद यहाँ पे जो हलवा पूड़ी वहां से बर्मिंघम से बनी आती है वो भी खाई होगी, लेकिन वो जब आते हैं वो किसी से मिलते नहीं हैं। ये लोग जो हैं अपने मुल्क के लिए डील्स बनाते हैं और फिर ऑडियंस जमा करते हैं जहां पे उनको पॉलिटिकल। लॉर्ड अहमद, ये आप सही कह रहे हैं, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, इसमें पाकिस्तानी डिप्लोमेसी और लीडरशिप की बड़ी कमजोरी है। मैं आपके नुक्ते से पूरा एग्री करता हूं कि प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ जो है वो साल में पता नहीं कितनी दफा खामोशी से बरतानिया चले जाते हैं, 6 माह में 12 विजिट्स हैं, लेकिन ये कमजोरी किस नुस्खे से दूर होगी डॉक्टर मुईद? वो नुस्खा भी तजवीज कीजिए, हम इतने अरसे से ये कमजोरी ही देख रहे हैं। देखें आयशा, ये बड़ा दुखी सब्जेक्ट है। ये कमजोरी दूर होगी जब पाकिस्तान में जमहूरियत आएगी, चूंकि पाकिस्तान में जमहूरियत है नहीं है। मैं चाहता हूं कि मैं ऑन रिकॉर्ड रहूं, ये प्रोग्राम भी रिकॉर्ड रहे, आर्काइव रहे। पाकिस्तान में जमहूरियत के नाम पे मजाक हो रहा है, पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं है। जिस दिन पाकिस्तान में एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड, जेन्युइनली डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड जेन्युइन पॉलिटिकल पार्टीज होंगी, जिनमें खानदानी हुकूमतें नहीं होंगी, बल्कि उन पार्टीज की रैंक एंड फाइल से लोग जो है वो प्रोग्रेस करके ऊपर आएंगे। देखिए, अभी तो इमरान खान साहब जो इलेक्शंस की बात करते हैं, उनके अंदर भी ऑल पार्टी। सर मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं सर, मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं सर, लॉर्ड अहमद, फिर आप उस पर कमेंट कीजिएगा कि इवन जहां पे इमरान खान गुज़िश्ता कई साल से बात करते हैं कि मैं अपनी पार्टी के अंदर इलेक्शन करवाऊंगा, सब कुछ करूंगा, उन ऑफिस बेयरर्स के पास भी कोई पावर, कोई ताकत नहीं होती। पावर की डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगी, सियासी ढांचे के अंदर ताकत का इस्तेमाल कैसे किया जाएगा, पूरी मुस्लिम दुनिया के अंदर यह मसला है। तुर्की ने किसी हद तक इसको रिजॉल्व किया था कि मालिस रेवोल्यूशन के थ्रू, वरना अभी तक, और दूसरा इस्लामिक रेवोल्यूशन जो ईरान का है, उन्होंने उसका एक फार्मूला बनाया है। ईरान में कम से कम ये नहीं है कि खानदानी हुकूमत हो रही है, ईरान में मिरासी हुकूमत जो है ना, मरूसियत की बुनियाद पे, माफ कीजिएगा, मरूसियत की बुनियाद पे ईरान के अंदर हुकूमत। ईरान को आप नहीं कंपेयर कर सकते। ईरान की जो डेमोक्रेसी है वो कंप्लीटली डिफरेंट है। ईरान में जो सुप्रीम काउंसिल है और गार्डियन काउंसिल जो उनके एडवाइजर हैं वो ज्यादा पावरफुल हैं, और उनकी पार्लियामेंट जो है वो इतनी पावरफुल नहीं है। प्रेसिडेंट साहब पावरफुल नहीं है, सुप्रीम लीडर जो हैं वो पावरफुल हैं, और जो गार्डियन काउंसिल है वो फैसले करती है कौन इलेक्शन लड़ सकता है, कौन नहीं लड़ सकता। उस पर क्या एतराज है लॉर्ड अहमद? आपको उस पर क्या एतराज है? आपको ईरान के जमहूरी मॉडल पे लंदन से बैठ के एतराज है क्या? नहीं, एतराज तो ये है ना कि अगर आप फिर इलेक्शन लड़ना चाहें तो वो कहेंगे कि आप सुन्नी है, आप इलेक्शन नहीं लड़ सकते। वो शिया भी होना चाहिए, उसकी दाढ़ी भी होनी चाहिए, उसको टाई भी नहीं पहन सकता, उसका ड्रेस भी, उसका जो बैकग्राउंड है वो भी। तो वो वही ट्राइबल फिर सिस्टम आ जाता है जो मियां नवाज शरीफ की पार्टी में है। लॉर्ड अहमद, ये गवर्नमेंट मॉडल्स हैं, हर जगह पर अलग नौयत। जी आयशा, ये एक सेकंड, ये इंपॉर्टेंट इशू है। देखिए लॉर्ड अहमद, दूसरी तरफ देखें, वहां सुन्नी हो सकता है 5-10% हो ईरान के अंदर, पाकिस्तान में पता नहीं 1-2% शायद अहमदी कादियानी हो जो छुपे बैठे हैं इस मुल्क में, अपने आप को डिक्लेयर भी नहीं करते। यहां पर भी अगर कोई अहमदी खड़ा हो जाएगा प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए, तो वो नहीं बन पाएगा। ईरान में कम से कम डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर ये है, देखिए कि कॉमन आदमी जो है उस प्रोसेस के जरिए, जिनकी सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल है या उनका जो डेमोक्रेटिक, पाकिस्तान में क्रिश्चियन भी हैं, हिंदू भी हैं, वो मिनिस्टर भी हैं, वो नहीं बन सकते ना सर, वो नहीं बन सकते। उनको लीडरशिप क्या मिलेगी सर? वो देखें, नहीं सर, उनका कोटा है ना सर, वो देखें ना सर, सुन्नियों का कोटा बता दें कि ईरान में सुन्नियों का कोटा कितना है वहां पे ईरान में। वो मैं वहां पे जाता रहता हूं, मुझे पता है। मैं ये कह रहा हूं सर, आप सुन्नियों की मस्जिद नहीं बना सकते तेहरान में जनाब। पावर बैलेंस, सर मैं एग्री करता हूं कि ईरान की, अगर हम उसको, मैं ये कह रहा हूं कि अगर वेस्ट के एंगल से देखें कि एक जेन्युइन डेमोक्रेसी क्या होती है, तो ईरान उस पर मैयर अप नहीं करता, ईरान फेल करता है। वो एक वेस्टर्न लिबरल डेमोक्रेसी की तरह का मॉडल उनका नहीं है, लेकिन पाकिस्तान से बेहतर है। मैं ये कह रहा हूं कि पाकिस्तान में जिस चीज को जमहूरियत कही जा रही है लॉर्ड साहब, ये जमहूरियत नहीं है, ये मजाक हो रहा है जमहूरियत के नाम पे। सिर्फ लंदन को और वाशिंगटन को, ब्रसल्स को दिखाने के लिए हमने एक फॉर्मूला बनाया। जो आयशा का सवाल है ना कि किस दिन पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर की ये अकाउंटेबिलिटी होगी कि तुम 10 दफा आप चले गए, 12 दफा आप चले गए बर्तानिया में पब्लिक एक्सचेकर में, आप तो प्राइम मिनिस्टर है, आपको कुछ छुट्टी थोड़ा मिल रही है बार बार, आपको तो इसे कहते हैं टैक्स पेयर ने मुलाजिम रखा हुआ है। मेरा ये सवाल है कि भारत के मुकाबले में हम कौन सी डील्स किस मुल्क के साथ कर रहे हैं जो वाकई इतनी इंपॉर्टेंट हो, जिस तरह से फ्रांस के साथ भारत ने ये मुआहदे किए हैं? लॉर्ड अहमद, वो तो आयशा, डील्स तो चाइना के साथ बहुत सारे और तुर्की के साथ बहुत सारे जो है वो
मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है MOUs साइन हो गए हैं, उस पे कितने डील्स जो हैं वो एक्चुअली कंफर्म होती हैं ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन MOUs हर जगह पे साइन हो जाते हैं जहां पे भी जाएं। पाकिस्तान की मेरे ख्याल में जो अपने लिए जो उनकी है उनकी बिजनेस वो तो बड़ी स्ट्रांग होती है जो मियां साहब के अपने और उनके खानदान के लिए, लेकिन मुल्क की जो मैशियत है, जो इकोनॉमी है, वो मेरे ख्याल में इतनी स्ट्रांग नहीं है, ना ही उस पर वो प्रायोरिटी है। देखिए आपने अभी मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर का देखा है ना, मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर का आपने देखा है कि $500 million उनके अकाउंट से मिला है, जो उन्होंने कह दिया है कि सऊदी अरेबिया के बादशाहों ने उनको दिया था तोहफा, या जिस तरह भी उनको ट्रांसफर किया गया। अब आप देखना कभी आपके भी अकाउंट्स यहां पे जब देखे जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि वो $1.5 बिलियन जो आए हैं वो मुल्क के एक्सचेकर में गए हैं या इनके प्राइवेट अकाउंट में गए हैं, और उससे क्या डिलीवर हुआ है और क्या डिलीवर किए जा रहे हैं, तो यहां पे प्रायोरिटीज डिफरेंट है। ठीक, प्रायोरिटीज डिफरेंट है, और हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान और भारत के मामलात भी खास तौर पर डिफरेंट हैं कि पाकिस्तान सिर्फ चाइना के साथ अपने मुआहिदों को अहमियत देने के बाद खुश है या तालियां बजा रहे हैं इन्हीं मुआहिदों के ऊपर, जबकि भारत की निगाहें इंतखाब किसी एक मुल्क तक महदूद नहीं है। प्रेसिडेंशियल जो कैंपेन चल रही है अमेरिका में, उस पर बात करेंगे, खुसूसन डोनाल्ड ट्रंप की, कि वो अपने सख्तगी रवैये से क्या अहदाफ हासिल करना चाहते हैं। एक ब्रेक के बाद कितनी अजब बात है नाज़रीन कि गालिब कह गए बदनाम होंगे तो क्या नाम ना होगा। ये बात रिपब्लिकन सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप पे किसी हद तक ठीक बैठती है, क्योंकि हमारे ही प्रोग्राम्स में डिस्कस करते हुए लॉर्ड अहमद का ये कहना था कि उन्हें नहीं लगता कि डोनाल्ड ट्रंप किसी भी तरह से बाजी ले जाएंगे या आगे बढ़ जाएंगे, लेकिन जो अमेरिका में होने वाले सर्वेज हैं वो ये बताते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप की मकबूलियत में 41% इजाफा हुआ, दीगर को पीछे छोड़े हुए हैं अपने ही कैंप में। तो लॉर्ड अहमद क्या कहेंगे आप इसको कि अब सीरियस लेना चाहिए डोनाल्ड ट्रंप को? मैं मानने के लिए, हार मानने के लिए तैयार हूं। उनकी जो मीडिया स्ट्रेटजी है वो जबरदस्त है, और सैरा पेलिन ने भी उनको सपोर्ट कर दिया ओपनली, और उसके बाद अब वो मीडिया में रहने के लिए वो ऐसी ऐसी बात कर देते हैं जो पब्लिक में पॉपुलर है। चाहे वो टर्बन वाले बंदे को उन्होंने जिस तरीके से पॉइंट आउट किया उस दिन बड़ी मीटिंग के अंदर, या अब फॉक्स के इतना बड़ा यानी रूपर्ट मर्डॉक के मीडिया ग्रुप को चैलेंज करना और फॉक्स को ये कहना कि उनके प्रोग्राम पे वो जो डिबेट हो रहा है उसमें वो हिस्सा नहीं लेंगे। देखें, उसकी वजह से यही वजह है कि पूरी दुनिया के अंदर जितने भी खबरें आ रही हैं, दूसरे किसी की खबर नहीं आ रही, वो डोनाल्ड ट्रंप की ही खबर आ रही है कि उसने क्यों कहा, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, और वो इन रहने के लिए ऐसी कंट्रोवर्शियल आउटरेजस बात कर देते हैं, चाहे वो साउथ अमेरिकन मैक्सिकन लोगों की कोई बात हो, चाहे वो मुसलमानों की बात हो, चाहे अब वो यानी उन्होंने जो फॉक्स को चैलेंज किया है उसके पीछे जो मैं खुल के नहीं कहना चाहता हूं, आपको पता है कि यानी ये मीडिया किस आदमी का है और उनका किस जगह से तल्लक है, तो ये जानबूझ के ऐसे प्रोवोकेटिव किस्म की बात करते हैं जिसकी वजह से उनको पॉपुलैरिटी हो रही है। मैं ये जरूर कहूंगा कि उन्होंने पॉपुलैरिटी, देखें स्ट्रैटेजी बदल सकती है, और उनकी स्ट्रैटेजी जिस तरीके से जिसने भी रन की है, सैडली वो जो है वो बहुत पॉपुलर है। आई डोंट थिंक वो प्रेसिडेंट इलेक्ट होंगे, मेरे ख्याल में अभी भी मैं यही कहूंगा कि वो प्रेसिडेंट इलेक्ट नहीं हो सकते, अगर ये भी नहीं होंगे, लेकिन रिपब्लिकन पार्टी की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है कि बिकॉज ही इज द मोस्ट पॉपुलर, अब चांसेस उन्हीं के लग रहे हैं। लेकिन डू यू एग्री डॉक्टर मुईद? वो कहते हैं न्यूयॉर्क के 5th एवेन्यू पर मैं किसी को शूट भी कर दूं तो मेरे वोटर्स कम नहीं होंगे। इतना एतमाद उन्हें कहां से मिला, इतना जोम कैसे हो गया? देखें, अब तक 5 जो डिबेट्स हुई हैं, जो 5 मेजर पोल्स हुए हैं, जो लास्ट 5 पोल्स हुए हैं उसमें, और हम बात करें रिपब्लिकन पार्टी की, उस रिपब्लिकन पार्टी में उनके जो मुकाबले में लोग हैं उन सबको, वो हैं कौन लोग? टेड क्रूज हैं, टेक्सास के गवर्नर, मार्को रूबियो हैं, बेन कार्सन हैं,
جب بش ہیں اور کرسٹی ہیں، یہ پہلے 6 لوگ ہیں. ان سب کی جو پاپولیرٹی ہے ان سے اکیلے ہی جو ہے ان کی پاپولیرٹی جو ہے وہ زیادہ ہے. ان سب کی پاپولیرٹی اکٹھی بھی کر لیں تو غالباً اتنی نہیں بن پا رہی ہے جتنی ڈونلڈ ٹرمپ کی بن پا رہی ہے. یعنی لاسٹ جو پول ہے اس میں 41 یا 42% ان کی اپروول ریٹنگ ہے جی او پی کے اندر، گرینڈ اولڈ پارٹی یعنی ریپبلکن پارٹی کے اندر. تو بالکل میں لارڈ احمد سے ایگری کرتا ہوں. چند ہفتے پہلے ہم نے یہ ڈسکس کیا تھا اور میں نے بہت سے اینالسٹ کو سائٹ کیا تھا جو یہ کہہ رہے تھے کہ ریپبلکن پارٹی کی نامینیشن ان کو نہیں مل پائے گی، بعد میں کچھ نہ کچھ ایسا ہوگا. اب یہ لگ رہا ہے کہ یہ بہت ممکن ہے کہ اگر یہ چیز اسی طرح سے چلے گی تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ ریپبلکن پارٹی کی نامینیشن جو ہے حاصل کر لیں گے. بیکاز بہرحال وہاں پر ایک فارمولا ہے کوکسس کا اور اس کے اندر جو ہے اگر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ سکسیڈ کریں گے تو ظاہر ہے ریپبلکن پارٹی وہاں کو پاکستان کی طرح تو ہے نہیں ہے کہ کسی کی خاندان کا زور لگ جائے گا یا کوئی اسٹیبلشمنٹ ایسی ہوگی یا کوئی سازش کر دے گا، ایسا نہیں ہوگا. ہاں فرق یہ ہے کہ ابھی تک چھوٹی چھوٹی کوکسز وغیرہ کا، اب جب کوکسز شروع ہوں گے تو اس میں پارٹی کے جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے لارجر نمبر آف ووٹرز جو ہیں، جو ممبرز ہیں پارٹی کے، وہ پارٹیسپیٹ کریں گے. اس میں ہو سکتا ہے اسٹیٹسٹکس ڈفرینٹ ہونے لگ جائیں لیکن یہ صرف ایک پاسبلٹی ہے. اچھا دوسری بات، بہت ہی انٹرسٹنگ اور کوجنٹ اور ریلیونٹ انالیسس کیا ہے لارڈ احمد نے. آج کا سب سے بہتر انالیسس لارڈ احمد نے اسی چیز کا کیا ہے کہ کیسے ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ بات پتہ چل گئی ہے کہ کنٹروورسی سے ڈرنا نہیں چاہیے. جتنا زیادہ وہ کنٹروورسی کو انوائٹ کر رہے ہیں، فار انسٹنس آپ کو دیکھیے کہ میگن جو یہ اینکر تھیں، میگن کیلی فاکس کی، اس کو انہوں نے لاسٹ ٹائم کہا کہ اس کے اندر سے خون بہ رہا ہے طرح طرح کا. اب اس میں اتنی ڈیروگیٹری بھی الزام تھا اور وہ بالکل سمپل بھی الزام تھا اور انہوں نے کہا جی یہ تو چونکہ اب انہوں نے کہا اتنی لائٹ ویٹ ہے، دماغی طور پہ اتنی کمزور ہے کہ میں چونکہ یہ ماڈریٹر ہے اس ڈیبیٹ کی جو 6th ہے میں اس میں نہیں آؤں گا. لیکن اصل ایشو ان کا یہ ہے کہ ایک پریس ریلیز بڑی مزاحیہ قسم کی ہوئی تھی، مطلب نان سیریس، جس میں کہا گیا کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں، فاکس نے یہ پریس ریلیز کی کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ الیکٹ ہو جائیں گے تو ایران کے آیت اللہ اور رشیا کا پیوٹن جو ہے ان کو سیریسلی نہیں لیں گے یا ان کو پنش کریں گے. تو انہوں نے فاکس کو پنش، ان کو اچھی طرح سے پتا ہے کہ فاکس ریپبلکن پارٹی کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کرتا ہے لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ فاکس ٹیلی ویژن جو ہے وہ ریپبلکن پارٹی کے اندر کی جو کمیونیکیشن اسٹریٹجی یا فائٹ ہے یا اسٹرگل ہے اس کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے. انہوں نے فاکس کو بھی نوٹس پہ ڈال دیا ہے. یعنی اس واقعے کے بعد، یعنی اگر وہ فاکس کو ڈنا، چونکہ سب سے پاپولر وہی ہیں، باقی سارے لیک کلسٹر ہیں، اب جو وہ فاکس کو نہیں ملتے آج، اب پتہ نہیں شام کو کہیں وہ ڈیسائیڈ نہ کر لیں چونکہ ہم سے ٹائم ان کا پیچھے ہے، ابھی مجھ تک حتمی بات نہیں آئی، لیکن وہ نہیں پارٹیسپیٹ کرتے تو فاکس کی ریٹنگ گرے گی، فاکس کو نقصان ہوگا، فاکس کو پیسے کا نقصان ہوگا. ہی از پنشنگ فاکس. سو وہ بہت ہی کلیورلی اپنی کیمپین رن کر رہے ہیں. اس کی خاصی پاسبلٹی ہے کہ ریپبلکن نامینیشن جیت کے دوسری طرف سے ہلری کلنٹن ہوں گی تو دونوں کا پریزیڈنشل مقابلہ پڑ سکتا ہے. لیکن ہم ایکسٹریمزم کو حاوی ہوتا دیکھ رہے ہیں، ان کی کیمپین ہو یا ادھر انڈیا میں مودی کی. لاسٹ ٹائم بھی ہم نے یہی کمپیئر کیا تھا اور تب لارڈ احمد نے کہا تھا کہ یہ کمپیریزن نہیں بنتا، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ خواتین کی حد تک کر کے یا ہیٹ ڈیبیٹ کر کے پاپولیرٹی حاصل کر رہے ہیں. ایک طرف ہم دنیا کو انتہا پسندی سے پاک کرنے کی بات کریں تو دوسری طرف جو ایگریشن دکھاتا ہے وہ کینڈیڈیٹ مقبولیت حاصل کر رہا ہے. تو دنیا کس مائنڈ سیٹ کے ساتھ چل رہی ہے لارڈ احمد؟ عائشہ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اب میں کیونکہ ایک بات پہ کنسیڈ کر چکا ہوں، دوسری پہ بھی کنسیڈ کرنے کے لیے تیار ہوں. ہیٹ سپیچ جو ہے انفارچونیٹلی یورپ کے اندر بھی اگر آپ دیکھیں تو چاہے وہ اینٹی مسلم جو پارٹیز ہیں، اینٹی یورپ جو پارٹیز ہیں ان کو، جو اینٹی امیگرنٹ پارٹیز ہیں ان کو جو ہے لوگ، کیونکہ یہ پالیٹکس آف فیئر ہے. میں جب جوان تھا لانگ ٹائم اگو تو اس وقت جب میں سیاست میں ایکٹیو تھا تو اس وقت پالیٹکس آف ہوپ تھی کہ جو بھی کینڈیڈیٹ ہوتے تھے، پولیٹیکل پارٹیز ہوتی تھی، وہ کہتے تھے کہ الیکٹ می، میں آپ کو جاب پرووائڈ کروں گا، میں آپ کو ہاؤس پرووائڈ کروں گا، میں آپ کو سیکورٹی پرووائڈ کروں گا، وہ اس فائنینشیل سیکورٹی پرووائڈ کروں گا. لیکن اب جو ہے یہ صرف سیکورٹی اور جو ایلین اور جو دی ان نون، جن کو آپ مسلمان کہہ سکتے ہیں، کالے کہہ سکتے ہیں، جو امیگرنٹس ہیں. کیونکہ دیکھیں نا، اگر آپ شاید ڈسکس کریں یہ امیگرنٹس کے حوالے سے اور اسپیشلی جو اسائلم سیکرز کے حوالے سے جو اٹیکس ہو رہے ہیں اور ویڈیو جو دکھائی دے رہی ہے یہ ٹی وی چینلز کے اوپر، کوئی کسی عورت کے ساتھ جو ہے وہ بدتمیزی کر رہا ہے، فزیکل بیٹنگ ان کی ہو رہی ہیں، ان کی دوسری جو ہے وہ بدتمیزی کر رہے ہیں. تو یہ جو
जो फिर राइट विंग पॉलिटिशियंस हैं फिर उसको अटैक करके वो एक्सट्रीमिस्ट व्यूज बता के यूरोप के अंदर और अमेरिका के अंदर तो ऑलरेडी, क्योंकि इस्लाम के खिलाफ डोनाल्ड ट्रंप ने बयान दिए और बातें की जो बहुत सारे दूसरे लोग जो हैं वो नहीं कर सकते थे। फिर मैक्सिकन्स के हवाले से और उनको जो है वो पता नहीं रेपिस्ट या कुछ इस तरह का जो कहा, तो यानी ये डेफिनेटली अगर आप देखें तो जहां पे भी प्रोवोकेटिव जो वो एक्चुअली कुछ लोग ये नॉर्मली ये कह रहे हैं कि ये पॉलिटिकल करेक्टनेस जो है ये इट्स गॉन टू फार। सो उनको स्ट्रेट टॉकर्स चाहिए, उनको सीधे आदमी चाहिए जो सीधी बात करें जिस तरह एज इट हैपन। शार्प शूटर और वो क्योंकि उनके अंदर की फीलिंग उन लोगों की भी अपनी है, काफी अरसे से वो बात ये कर नहीं सके, अब उनको मौका मिल गया है कि कोई आपके पास लीडर वो डोनाल्ड ट्रंप हो तब भी, मोदी साहब हो तब भी, और अगर जो फ्रांस के अंदर या बरतानिया के अंदर कल भी लॉर्ड पियर्सन ने जनाब इस्लाम के हवाले से सवाल किया, मुसलमानों के हवाले से कर दो, बातें, इस तरह मुतनाज़े बयानात जिन पर तवील बहस छिड़ती है और फिर गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ता है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप मकबूलियत हासिल करते जा रहे हैं। डॉक्टर मुईद, डेमोक्रेटिक कैंप में क्या सिचुएशन है? हिलरी के मुकाबले में बर्नी सैंडर्स को मौजू उम्मीदवार करार देते हैं नोम चॉम्स्की, आप इससे इत्तेफाक करेंगे? कितने मौजू हैं वो? देखिए, नोम चॉम्स्की तो खुद बिल्कुल फेड अवे हो गए हैं अमेरिका के इंटेलेक्चुअल सर्कल्स में। हालांकि वो 60 की या 70 की दिहाई में वियतनाम वॉर और फिर आफ्टरवर्ड्स बहुत पॉपुलर थे। इस वक्त नोम चॉम्स्की जो हैं वो इंटेलेक्चुअल थॉट लीडर हैं तीसरी दुनिया के लोगों के, जो अमेरिका के बाहर की दुनिया है। यूरोप में लोग उनको सीरियसली लेते हैं, पाकिस्तान में या इस तरह के इलाकों में उनको लोग ज़्यादा सीरियसली लेते हैं। तो नोम चॉम्स्की की तो कहने का मतलब यह है कि बर्नी सैंडर्स एक अच्छे आदमी है, इंटेलेक्चुअली अच्छे आदमी है, इससे का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है बर्नी सैंडर्स के प्रोस्पेक्ट से। बर्नी सैंडर्स की जो पोजीशन है डेमोक्रेटिक पार्टी में वो हिलरी क्लिंटन के मुकाबले में बड़ी कमज़ोर है। हिलरी क्लिंटन बहुत आसानी के साथ डेमोक्रेटिक पार्टी की नॉमिनेशन जीत लेंगी। असल जो है ना, जो अनसर्टेनिटी है वो है रिपब्लिकन पार्टी में, कि रिपब्लिकन पार्टी में अगर डोनाल्ड ट्रंप को टिकट मिल जाता है, और डोनाल्ड ट्रंप मसलसल जैसे कि अभी लॉर्ड अहमद समझा रहे थे और आप दोनों डिस्कस कर रहे थे कि अगर वो अमेरिकन पॉलिटिक्स को इसी तरह से सख्त अंदाज में ट्रीट करके, शार्प शूटिंग की बात करके उसको राइट ऑफ द सेंटर मूव करते हैं, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि हिलरी क्लिंटन को भी वो प्रेसिडेंशियल कैंपेन में शिकस्त दे पाएंगे। तो फिर अमेरिका की सियासत किस डायरेक्शन में जाएगी? क्योंकि अगर आप अगले पूरे एक बरस में अमेरिका की सियासत को इसी तरह से पकाते रहेंगे तनूर की तरह, और उसको राइट ऑफ द सेंटर रेट्रिक पे उसको फीड करेंगे जैसे मोदी साहब ने किया, तो फिर उस फीडिंग के, उस नैरेटिव के आप खुद विक्टिम बन जाते हैं। कल को अगर ऐसा शख्स प्रेसिडेंट बन भी जाए, प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट बन भी जाए, तो उसके लिए बड़ा मुश्किल होता है, बिकॉज वो खुद उसके अंदर फंस जाता है, उसके हसार में आ जाता है उस नैरेटिव के। तो उसमें से कैसे निकल पाएंगे? ये अमेरिकी डेमोक्रेसी का बहुत बड़ा टेस्ट है कि क्या डोनाल्ड ट्रंप को रिपब्लिकन पार्टी की नॉमिनेशन मिल पाएगी, और क्या वो अमेरिका के प्रेसिडेंट तो नहीं बन जाएंगे कहीं? बहुत बड़ा टेस्ट है अमेरिका की जमहूरियत के लिए, बहुत बड़ा टेस्ट और बहुत दिलचस्पी की हामिल ये गुफ्तगू। जिस तरह से ये गुफ्तगू अहम थी, इसी तरह से अमरीकी सदारती इंतखाब के नताइज भी खासी अहमियत और दिलचस्पी के हामिल होंगे। प्रोग्राम में गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, वापस आते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। इंटरनेशनल लेवल पर जो भी तब्दीलियां आ रही हैं या जो भी मामलात तय पा रहे हैं, उनमें से शाम का मसला खुसूसन अहमियत का हामिल है, जिसके हवाले से मुज़ाकरात भी अभी तक कोई एक करवट नहीं बैठ सके। लेकिन इसके साथ साथ तारकीन वतन की बात करें तो वो एक अपना घर छोड़ने पर मजबूर है, और मुख्तलिफ सबूतों के बाद अगर कहीं पहुँचने में कामयाब भी हुए तो उन ममालिक में भी उनके ऊपर पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं, उनको बैंड्स पहनने पर मजबूर किया जा रहा है, या उनको कहा जा रहा है कि वो अपने दरवाजे कलर कर लें। लॉर्ड अहमद, एक टॉरी MP ने भी ये कहा है, डेविड डेविस ने, कि स्टॉप मोर्निंग अबाउट दीज रिस्ट बैंड्स। ये किस तरह का रवैया है तारिकीन वतन के साथ कि उन पर पाबंदियां लगाई जा रही हैं, वो ये ना करें वो ना करें? मुझे अगर आयशा मुझे अगर इसमें आने दें लॉर्ड साहब, मैं कुछ क्वेश्चन एक्चुअली लॉर्ड साहब मुझे जरा इसमें आने दें। मेरे जहन में बड़ी डिस्टर्बिंग क्वेश्चन है, लेकिन मेरे पास कोई जवाब नहीं है उसका। मैं चाहता हूं कि आप थोड़ा एक्सप्लेन करें। मैंने ये देखा है कि डेनमार्क की पार्लियामेंट ने एक कानून और बिल पास कर दिया है जिसकी दो फीचर्स हैं। एक ये है कि जो इमिग्रेंट्स वहाँ पे आ रहे थे वो अपनी फैमिलीज को पहले एक बरस के बाद उनको मिल सकते थे या इनवाइट कर सकते थे, अब उनको 3 साल उस मुद्दत को बढ़ा दिया है। एक तो उसको उन्होंने बढ़ा दिया है। सेकेंडली उन्होंने कहा है कि 10,000 करोड़ से ज़्यादा उनके पास जो पैसे होंगे और वैल्यूबल वर्थ, खाली ये नहीं कि कैश होगा, अगर उनके पास भांडे भी होंगे, उसके ज्वेलरी भी होगी,
تو وہ کانفسکیٹ کی جا سکتی ہے، جو ٹوٹل کوئی $1400 کچھ بنتی ہے. لارڈ احمد یہ کس قسم کا قانون ہے؟ آپ برطانیہ میں ہیں، مطلب یعنی کہ اگر کوئی مہاجرین لوٹے پوٹے آ رہے ہیں اور ان کے پاس جو ہے $15,000 ہیں، انہوں نے اپنا سب کچھ بیچ دیا ہے، وہ سروائیو کرنے کے لیے آ رہے ہیں، وہ یہاں پہنچ جاتے ہیں، تو ریاست اس قانون کے تحت $1500 سے ایکسس جو بھی ہوگا $8,500 ان کے چھین لے گی، ان کو کانفسکیٹ کر لے گی. کچھ آپ کو لارڈ احمد سمجھ آ رہا ہے کیا برطانیہ میں اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب یہ اسی لیے اس قانون کو نازی جرمنی کے ساتھ کمپیئر کیا گیا ہے کہ جوئش کے ساتھ یہی ظلم سیکنڈ ورلڈ وار سے پہلے ہوا تھا. ان کی پراپرٹیز جو ہے وہ کنفسکیٹ کی گئی اور ان کے پاس جو بھی جولری پیسہ تھا وہ ان سے چھینا گیا. اور آج بھی شاید آپ کو پتا ہے کہ کتنے ممالک کے اندر وہ کورٹ کیسز ہوئے جو جوئش کمیونٹی نے وہ واپس ریکلیم کیے ہیں. ایسے ہی جو یہ رسٹ بینڈ یا جو ایکچولی جس لینڈ لارڈ نے اپنے دروازوں کو سرخ رنگ کیا ہوا تھا اس کو تو فوری طور پہ وہ دروازے جو ہیں وہ چینج کرنے پڑے، اس کا رنگ جو ہے وہ چینج کرنا پڑا. لیکن یہ بالکل وہی ایٹیٹیوڈ ہے اور ڈیوڈ ڈیوس کی جو اسٹیٹمنٹ ہے میرے خیال میں اس کو کلیئرلی وہ اس نے کہا. اور اس کو کل شاید آپ کو پتا ہے کہ پرائم منسٹر نے بھی بنچ آف امیگرنٹس کا ذکر کیا کہ لیبر لیڈرشپ جو ہے وہ دا جنگل، یہ جو فرانس کے اندر جو کیمپ ہے وہاں پہ گیا ہوا تھا تو بنچ آف امیگرنٹس کہا تو بنچ کے اوپر سب ایم پیز نے شاؤٹ کیا کہ اس کو اپالوجائز کرنا چاہیے. آج اخباروں کے اندر بھی ہے کہ ہی شوڈ اپالوجائز فار یوزنگ دیٹ ٹائپ آف لینگویج. تو سینسٹیوٹیز ہیں، لیکن یہ جس طرح پہلے عائشہ آپ اور ڈاکٹر صاحب جو ڈسکس کر رہے تھے کہ پرووکیٹو اور اس قسم کی جو انسلٹنگ ٹائپ آف بیہیویئر اور اسپیشلی مائنورٹیز کے خلاف جو ہے اس کو جو پبلک ہے وہ اس کو ایک تو پسند بھی کرتی ہے، تھوڑی سی جو شرارتی قسم کی پبلک ہے، دوسرا میڈیا اس کو جو ہے وہ ایکسپوز زیادہ کرتا ہے، پھر ان کو کوریج ملتی ہے، پھر اس کی کلیریفیکیشن کرتے ہیں جہاں پہ ان کو اپالوجائز کرنا چاہیے یا ریٹریکٹ کرنا چاہیے وہ ریٹریکٹ بھی کرتے ہیں، اپالوجائز بھی کرتے ہیں. تو یہ ڈیفینیٹلی اگر آپ نے شاید آج کی جو خبر ہے سویڈن نے یہ کہا کہ وہ 80,000 جو انلیگل امیگرینٹس ہیں ان کو ڈیپورٹ کریں گے. تو نارملی بھی ان کے پاس جس طرح برطانیہ کے اندر بھی انلیگل امیگرینٹس آتے ہیں تو ان کو ڈیپورٹ کرتے ہیں. امریکہ کے اندر بھی 11 ملین ہیں، 12 ملین ہیں، ان کی بھی ڈیپورٹ کرنے کا جو ہے وہ ہمیشہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان کو اجازت دی جائے، اس لیے کیونکہ وہاں پہ اگر ان کو اجازت دیں گے تو جو اسپینش امریکن ہیں وہ ساؤتھ امریکنز جو کمیونٹی ہے وہاں پہ وہ اس پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ کر سکتی ہے. یہاں پہ کیونکہ مائنورٹی ہے، ان کی وہ ووٹنگ پاور اتنی نہیں ہے تو ظاہر ہے جو مین سٹریم جو رائٹ ونگ پولیٹیکل پارٹیز ہیں اس کو وہ اپنے حق میں استعمال کرتے ہیں. لیکن ڈیفینیٹلی یہ جو لینگویج ہے یہ غلط ہے. اور کل آپ کو پتا ہوگا، ظاہر ہے آپ کو پتا ہے کہ گریس کو بھی یورپین یونین انہوں نے وارننگ دی ہے کہ شینگن سے تمہیں جو ہے وہ نکالا جائے گا اگر اف یو ڈونٹ کنٹرول بارڈرز. تو وہ بھی انہوں نے، ان کے جو منسٹر ہیں انہوں نے کہا جی کہ ہمیں کرنے پڑیں گے. تو ظاہر ہے یہ جو ایک انگزائٹی سمجھ لیں، کنسرن سمجھ لیں، پولیٹیکل ایک ان کے اوپر پریشر جو ہے وہ سمجھ لیں، لیکن اس کی وجہ سے یہاں پہ کافی جو ہے وہ ڈیبیٹ چل رہا ہے کہ ان کو امیگرنٹس. لیکن گڈ نیوز یہ ہے کہ ڈیوڈ کیمرن نے کل اعلان کیا ہے کہ ہم سیرین بچے جن کے والدین نہیں ہوں گے ان کو یورپ سے نہیں بلکہ وہ سورس سے، یعنی اگر وہ لبنان سے ہو یا جورڈن سے ہو یا ترکی سے ہوں، وہ بچے جن کے پیرنٹس نہیں ہیں، یتیم ہیں یا ان کے پیرنٹس جو ہیں وہ کہیں پیچھے رہ گئے ہیں، ان کو ملک کے اندر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 3,000 لینے چاہیے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ زیادہ لینے چاہیے. ابھی تک فگر انہوں نے نہیں بتایا، لیکن جو بھی ہوں گے ان کو سوشل سروسز اور پراپر پروٹیکشن اور ان کو پراپر سٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہوگی ان کو لانے کے لیے، کیونکہ ولنریبلٹی بڑی زیادہ ہے. بچوں کو تو امان ملے گی، ورنہ تو بھیڑ بکریوں جیسا سلوک کیا جا رہا ہے ان ممالک میں امیگرینٹس کے ساتھ. یو این کا رول کیا ہے ڈاکٹر معید؟ مذمت سے بھی آگے جائے گی کبھی بات کہ وہ ان ممالک پر دباؤ ڈالے؟
دیکھیے اقوام متحدہ اس قسم کے ایشو میں کچھ بہت زیادہ نہیں کر پائے گا، اور اس کی وجوہات میں تھوڑی سی ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں کہ ان ملکوں کے اندر مسئلہ ہے کیا۔ یہ تو صحیح ہے کہ جس طرح سے یہ ریئیکٹ کر رہے ہیں وہ بہت برا لگ رہا ہے، بہت معیوب لگ رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے یہ بڑے ان ہیومن ہیں، لیکن ان کے دو قسم کے بنیادی مسئلے ہیں یورپین ممالک کے۔ چونکہ امریکہ کی اگزامپل دی تھی نا لارڈ احمد نے کہ وہاں پر بھی 11 ملین ہسپینک ہیں، موسٹلی لیٹن امریکن جو کہ لیگل ہیں وہاں پہ، لیکن امریکہ سے بہت زیادہ ڈیپورٹیشن نہیں ہوتی، جس کی وجوہات معاشی اکنامک ہیں۔ امریکہ کی اکانومی کا سٹرکچر اس قسم کا ہے کہ یہ جو 11 ملین لوگ ہیں وہ کیونکہ امریکہ ویلفیئر اسٹیٹ بھی نہیں ہے یورپ کی طرح، یورپ کی اسٹیٹس ویلفیئر ہیں اور بڑا ٹائٹلی ریگولیٹڈ ان کا سسٹم ہے، تو امریکہ میں جو یہ 11 ملین لوگ ہیں یہ کھپ جاتے ہیں، ان کو جابز مل جاتی ہیں، وہ کام کرنے لگ جاتے ہیں، وہ ان کی اکانومی کا حصہ بن جاتے ہیں، اور امریکن ریاست یہ سمجھتی ہے کہ اگر یہ 11 ملین لوگوں کو اگر آپ پکڑنا شروع کر دیں گے تو ان کی ریاست کو اور ان کے معاشی ڈھانچے کو نقصان ہوگا۔ کہ اچھا اب پالیسی ان کی کہنے کو وہ ان کو اللیگل کہہ رہے ہیں، لیکن ان کی اکانومی چل ہی ایسے رہی ہے کہ لیٹن امریکہ سے سستی لیبر ان کو مل جائے۔ اگر انہوں نے ویسے $8 یا $10 پر آور رکھا ہوا ہے، جو اللیگل ان کا مائیگرنٹ ہے وہ $4 $5 پر پہ کام کر رہا ہے، تو ٹیکسس کے اندر، لوزیانا کے اندر، بہت سی امریکی ریاستوں میں اس کو ویلکم کیا جاتا ہے۔ تو ایک تو یہ ایشو ہے۔ اب یورپ کی جو ریاستیں ہیں یہ بڑی ٹائٹلی ریگولیٹڈ ویلفیئر اسٹیٹ ہیں، جیسا کہ یہ ڈینش کہہ رہے ہیں جنہوں نے یہ خوفناک قانون بنایا ہے، وہ کہتے ہیں جی ہمیں کاسٹ پڑ جاتی ہے۔ ایک تو یہ ایشو ہے، تو وہ اپنی کاسٹ کو مینیج کرتے ہیں، ایک یہ، دوسری ان کی اکانومیز چھوٹی ہیں، تیسرا یہ ہے کہ نسلی بنیاد پہ جو تعصب ہے وہ یورپ کے اندر امریکہ کے مقابلے میں، امریکہ اور کینیڈا کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے۔ امریکہ جو ہے وہ کوئی ایک نسلی بنیاد پہ کھڑی ہوئی ریاست نہیں ہے، وہ بہت ان کا اوپن ویو ہے، ہر قسم کے لوگ وہاں پہ کھپت جاتے ہیں۔ لیکن ڈاکٹر صاحب ایک میں آپ کو انفارمیشن دوں، آپ نے نیو ایئر سیلیبریشن سے لے کر ابھی تک یورپ کے اندر جو سیکشل ہراسمنٹ یہ الیگیشنز ہیں کہ نوجوان جو اسائلم سیکر ہیں اور ان کو پکڑا بھی گیا ہے، اسائلم سیکر ایک تو رابریز کرتے ہوئے ایک خاتون جس کے 2 بچے تھے اس کو تھپڑ مار کے اس کا ہینڈ بیگ چھین کے، وہ سارا ویڈیو جو ہے وہ اس کا بنا ہوا ہے، وہ انڈر گراؤنڈ یا کہیں جا رہی تھی۔ ایسے ہی ایک 2-3 بڑے بڑے ایونٹس کے اندر وہاں پہ سیکشل ہراسمنٹ، لڑکیوں کو چھیڑنا، ان کو ریپ کرنا، ان کو ریپ کرنے کی کوشش کرنا، اس کی وجہ سے نفرتیں وہ صرف اسائلم سیکر کے خلاف نہیں، نفرتیں ہماری جو یعنی ویزیبل مائنورٹیز ہیں ان کے خلاف بھی یہ جو نفرتیں پھیل رہی ہیں، مسلمانوں کے خلاف نفرتیں، کیونکہ وہ ہیڈ لائن جو لگتی ہے وہ مسلمان ہے، وہ اسائلم سیکر ہے، وہ سیرین ہے، انسانی منفی رویے۔ جی ڈاکٹر موئی، فائنل نوٹ آپ صحیح کہہ رہے ہیں لارڈ احمد۔ اچھا لارڈ احمد آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن اس کا اسی چیز کے ساتھ تعلق ہے، یعنی یورپین معاشرے کی ساخت اس قسم کی ہے۔ دیکھیے جس طرح امریکہ میں جو تعصب کالے لوگوں کے خلاف ہے وہ ایشینز کے خلاف نہیں ہے، تو وہاں پہ جتنی بھی کرمنل آپ ایکٹیویٹی دیکھیں وہ اس میں ہمیشہ پولیس کو کالوں پہ ہی شک ہوتا ہے۔ تو کچھ امیگرنٹس نے یقیناً یہ نازیبا حرکتیں کی ہیں، میں واقف ہوں اس سے، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ سارے امیگرنٹس کی پرسنٹیج آپ کو دیکھنی پڑے گی کہ ہو سکتا ہے وہ 1% بھی ایسے نہ ہو، لیکن یورپ میں چونکہ ماحول ہی ایک ریسزم کا ہے، ایک تعصب کا ہے، اس لیے اس چیز کو بہت ایگزیجریٹڈ طریقے سے دیکھا گیا ہے۔ میں بلیم بھی نہیں کر رہا، میں کہتا ہوں کہ یورپین معاشرے کی ساخت جو ہے وہ امریکی معاشرے کی ساخت سے مختلف ہے، اسی لیے یہاں پہ جو رد عمل ہو رہا ہے اور امریکہ میں ایسا نہیں ہوتا۔ ٹھیک، یعنی تعصب پر مبنی ذہنیت کسی ایک خطے یا معاشرے کی محتاج نہیں ہے، اس کا پیمانہ وسیع بھی ہو سکتا ہے، البتہ اس پر کنٹرول کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے ایک الگ سے نقطہ نظر اور ایک الگ سے مائنڈ سیٹ کی پذیرائی بہت ضروری ہے۔ پروگرام کا وقت یہاں ختم ہو جاتا ہے، آپ کے فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، اللہ نے کے بعد۔